अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने तजवीद के इस्तिलाहात को मुकम्मल कर लिया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास से हम बाकायदा तजवीद का पहला टॉपिक शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है लहन। सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। आज की क्लास में हम लहन के बारे में पढ़ने वाले हैं। अगर आप इन तमाम पॉइंट्स को नोट नहीं करना चाहते तो कोई मसला नहीं है, इंशाअल्लाह इस वीडियो के आखिर में आपको टेलीग्राम चैनल पे इस क्लास की PDF मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उस चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए। उस चैनल का जो लिंक होगा वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और कमेंट में इंशाल्लाह पिन वाली जो कमेंट होगी वहां पर इंशाल्लाह आप क्लिक करके टेलीग्राम चैनल पे जो है ज्वाइन हो सकते हैं। और इंशाल्लाह तजवीद के हवाले से जो भी पोस्ट होगी, जो भी अपडेट्स होंगी वो इंशाल्लाह आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी और क्लासेस की जो PDF होंगी वो भी इंशाल्लाह उस पर आपको मिल जाएगी। और इंशाल्लाह तजवीद के कोर्स को मुकम्मल करने के बाद आपको सर्टिफिकेट्स जो प्रोवाइड की जाएंगी वो भी इंशाल्लाह टेलीग्राम चैनल पर ही प्रोवाइड की जाएंगी। तो इंशाल्लाह आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है और इंशाल्लाह आपको हर एक अपडेट उस पर मिल जाएगी। चलिए जी, आज का हमारा टॉपिक लहन का है। सबसे पहले आसान लफ्जों में समझ लेते हैं कि लहन कहा किसे जाता है। याद रखें, तजवीद के तरक करने से जो तिलावत होगी वो लहन कहलाएगी। ये आपने याद रखना है। तजवीद के तरक करने से, इसको आप लिखें या आप इंशाल्लाह PDF में भी इसको देख सकते हैं। आप अगर नहीं चाहते हैं कि आप टाइम लगाएं लिखने में तो आप सिर्फ ध्यान रखें और इंशाल्लाह जब इस क्लास के आखिर में आपको PDF मिल जाएगी तो इंशाल्लाह उस पर देखकर आप तमाम जो है पॉइंट्स को इंशाल्लाह समझ पाएंगे। तो मैंने कहा कि तजवीद के तरक करने से जो तिलावत होगी वो लहन कहलाएगी। तो आप इसको समझ लीजिए, तजवीद के तरक करने से जो तिलावत होगी वो लहन कहलाएगी। क्या कहलाएगी? लहन कहलाएगी। और ये हराम है। ठीक है जी, और ये हराम है, इसको याद रखेगा। यानी तजवीद के तरक करने से जो तिलावत होगी, यानी आपने अगर तजवीद का ख्याल नहीं रखा और आपने ऐसे ही बगैर तजवीद के तिलावत कर दी तो वो लहन कहलाएगी। अब लहन किसे कहा जाता है इसको इंशाल्लाह समझ लीजिएगा। तो सबसे पहले आपने एक चीज यहां पर ध्यान में रखनी है कि यहां जो लहन के माना हम बयान करेंगे ना वो गलत के माना हम बयान करेंगे। तो हम यहां पर लिखते हैं लहन जो है ना, इसका जो माना आता है ना वो आता है गलती। ठीक, क्या माना आता है? गलती। ठीक है जी, यानी लहन के माना जो है ना वो गलती के हैं और जो हराम है। अब लहन का एक और माना आपको मिलेगा, लेकिन वो माना आपको मिलेगा खुश आवाजी। खुश आवाजी यानी लहन का एक और माना है जो पॉजिटिव है। क्या? खुश आवाजी, यानी अच्छी आवाज, खूबसूरत आवाज, सुरीली आवाज, यानी कुरान को खूबसूरत आवाज से पढ़ना। और ये सुन्नत भी है। एक लहन का माना होता है खुश आवाजी यानी अच्छी आवाज और एक लहन का माना होता है गलती। लेकिन यहां पर जिस लहन को हम बयान करेंगे ना उसके माना गलती के आते हैं, ना कि खुश आवाजी के। बात क्लियर होगी? लहन के आपको बहुत सारे माना मिलते हैं जैसे खुश आवाजी, सुरीली आवाज, मीठी आवाज, हसीन आवाज, लेकिन जिस लहन की हम बात कर रहे हैं ना तजवीद के अंदर वो गलती के माना में है। तो इसको आपने ध्यान में रखना है। कहीं आप ये ना देखें कि कहीं पर लहन का माना खूबसूरत आवाज आ रहा है तो चलो भाई हम तजवीद को छोड़कर कुरान में लहन कर देते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। तो यहां पर जिस लहन को हम बयान करेंगे ना उसके माना गलती के हैं। बात क्लियर होगी? और ये हराम भी है, इसको याद रखिएगा। अच्छा, सबसे पहले हम जब भी किसी चीज को शुरू करते हैं, किसी टॉपिक को शुरू करते हैं तो हम उसका लुग़वी और इस्तिलाही माना देखते हैं कि तजवीद के अंदर उसका लुग़वी और इस्तिलाही माना क्या है। ठीक, तो सबसे पहले इसको आप ध्यान में रखिएगा, लिखने की जरूरत नहीं है, PDF में इंशाल्लाह सारा मिल जाएगा। लहन का लुग़वी माना, इसको खाली आपने समझना है और कुरान में अप्लाई करना है इंशाल्लाह, और इस चीज से बचना है। लहन का लुग़वी माना होता है गलती, या इसका लफ्जी माना होता है खता करना।
यानी मिस्टेक करना, ठीक। हम मिस्टेक भी लिख सकते हैं, हम एरर भी लिख सकते हैं। एरर हम गलती को कहते हैं, ठीक। लहन का लुग़वी माना होता है गलती या खता करना, और लहन का इस्तिलाही माना क्या होता है तजवीद के अंदर? लहन का इस्तिलाही माना, लहन का इस्तिलाही माना है कुरान मजीद को तजवीद के खिलाफ पढ़ना, ठीक। कुरान करीम को या कुरान मजीद को तजवीद के खिलाफ पढ़ना, ये इसका इस्तिलाही माना है। यानी तजवीद के अंदर जो इसका इस्तिलाही माना है लहन का, वो आता है कुरान मजीद को तजवीद के खिलाफ पढ़ना। जब आप कुरान को तजवीद के खिलाफ पढ़ेंगे ना, रूल्स के खिलाफ पढ़ेंगे, तो वो आपका लहन कहलाएगा। और लहन किसे कहा जाता है? गलती को कहा जाता है, खता करने को कहा जाता है। अच्छा, अब ये जो लहन है ना, इसकी दो अकसाम आपके सामने आ जाती हैं, ठीक है जी। इसको आपने ध्यान में रख लिया इंशाअल्लाह। तो चलिए इसको मैं मिटा देता हूं, सिर्फ आपने ये समझना है, बाकी तमाम चीजें इंशाअल्लाह आपको पीडीएफ में मिल जाएंगी, ठीक है जी। चलिए मैं इसको मिटा देता हूं। लहन जो है ना, इसकी दो अकसाम है। एक जिसे हम कहते हैं लहन जली, और दूसरी जिसे हम कहते हैं लहन खफी। ध्यान रखिएगा, लहन जली और लहन खफी। ये जो लहन जली होती है ना, इसको हम कहते हैं बड़ी गलती। क्या कहते हैं भाई? बड़ी गलती। यानी जो बड़ी गलती हो, या हम कह सकते हैं फाश गलती। फाश गलती ये भी आप लिख सकते हैं, ठीक। फाश गलती, या इंग्लिश में जिसे हम कहते हैं मेजर एरर, जिसे हम क्या कहते हैं? मेजर एरर। बात क्लियर होगी। और याद रखिएगा, ये जो लहन जली है ना, ये जो गलती है ना, ये बड़ी गलती है। ये जो गलती पहचान सकेगा ना, इसमें माहिर और गैर माहिर दोनों शामिल है। यानी जो तजवीद का माहिर होगा ना, कुरान का माहिर होगा, वो भी इस गलती को पहचानेगा ऑब्वियसली, लेकिन जो गैर माहिर होगा, जो तजवीद को नहीं जानता है, वो भी इस गलती को पहचानेगा। तो ये इतनी नुमाया गलती होती है, इतनी वाज़ेह गलती होती है, इतनी फाश गलती होती है कि इसको माहिर और गैर माहिर हर तरह के लोग जो है ना मालूम कर सकेंगे, ठीक है ना। उनके लिए कोई मुश्किल नहीं होगा, ठीक है ना। अब लहन जली जो है ना, इसको इंशाल्लाह अभी हम इलाबोरेट करेंगे। उसके मुकाबले में लहन खफी जो होती है ना, ये होती है छोटी गलती, ठीक। ये होती है छोटी गलती, या हम कह सकते हैं मख्फी। ये होती है मख्फी, यानी ये छोटी गलती होती है, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में माइनर एरर। इसको माइनर एरर कहा जाता है। बात कर होगी। तो लहन जली आपकी बड़ी गलती, लहन खफी आपकी छोटी गलती, जिसको माइनर एरर कहा जाता है, ठीक। लेकिन ये जो लहन खफी है ना, इसको सिर्फ माहिर कुरान ही जो है ना वो पहचान सकेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई इमाम नमाज पढ़ा रहा है, उसकी तजवीद तो कमा हक कहू सही है, लेकिन वो लहन खफी करता है, यानी छोटी सिफात आर्ज़ा में गलती कर रहा है, कलकला में, इख्फा में, इजहार में, इदगाम में। तो अब जो माहिर कुरान नहीं होगा, वो तो उसको समझ नहीं आएगा, लेकिन जो माहिर कुरान होगा ना, उसको वो गलती समझ में आ जाएगी। लेकिन अगर कोई इमाम साहब बड़ी गलती कर रहा है, वाज़ेह गलती कर रहा है, तो चाहे पीछे मुक्तदी माहिर कुरान हो या माहिर कुरान ना हो, तो दोनों उस गलती को पहचान सकेंगे। तो इतनी बड़ी गलती होती है ये। बात क्लियर होगी। और याद रखें, ये जो बड़ी गलती होती है ना, ये हराम है, ये हराम है। और ये जो लहन खफी होती है ना, ये मकरूह है, इसमें कराहत है। बात क्लियर होगी। तो सबसे पहले हम लहन जली को यहां पर डिस्कस करेंगे कि लहन जली क्या होता है। तो याद रखिए, लहन जली जो है ना, लहन जली से मुराद वो अगलात हैं, वो गलतियां हैं कि जिसमें माना तब्दील हो जाए, जिसमें माना बदल जाए, ठीक। तो इसको आप अगर आप लिखें लहन जली, आप अगलात भी लिख सकते हैं। लहन जली से मुराद वो अगलात हैं, लहन जली से मुराद वो अगलात हैं जिससे माना बदल जाए, यानी जिससे माना बदल जाए, ठीक। जैसे कि एराब में गलती करना, ठीक, जैसा कि एराब में गलती करना। फॉर एग्जाम्पल, आपने एराब में गलती कर दी, ठीक, तो वो आपकी लहन जली कहलाएगी। क्योंकि अगर आप एराब में गलती करते हैं ना, तो उस एराब की वजह से क्या हो जाता है, उस एराब को बदलने की वजह से माना तब्दील हो जाता है। और आपको सिखाने की जरूरत नहीं है, अरबी के अंदर आपने ये सारी चीजें देखी कि जबर जेर पेश से हमारा फाइल मफऊल कैसी क्या चीजें बन जाती हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपने अल्हम्दुलिल्लाह ग्रामर के अंदर समझी हैं। अच्छा, अब ये जो लहन जली है ना, इसकी 3 अकसाम है। लहन जली की
तीन अक़साम, यानी जो हमारी बड़ी गलती है ना, इसकी 3 अक़साम है। सबसे पहली किस्म वो क्या है? एक हरफ का दूसरे हरफ से तब्दील हो जाना। एक हरफ का दूसरे हरफ से तब्दील हो जाना, चाहे वो आपका जो तब्दील शुदा हरफ होगा ना वो अरबी जुबान का हो या ना हो, तो इसको भी आप लिख सकते हैं, चाहे वो तब्दील शुदा हरफ अरबी जुबान का हो या ना हो। इसका क्या मतलब है कि वो जो तब्दील शुदा हरफ अरबी जुबान का हो या ना हो। फॉर एग्जाम्पल आप पढ़ते हैं ना गैरिल मग़दूब, आप पढ़ते हैं ना गैरिल मग़दूब अलैहिम सूरह फातिहा में, अगर आप गैन की जगह पर गाफ पढ़ेंगे, अब गाफ आपका अरबी जुबान के अंदर नहीं आता ना, गाफ नहीं आता है ना, कहीं आपने नहीं देखा होगा कि हमारे हुरूफ तहज्जी के अंदर अरबी के अंदर गाफ आता है, तो गैन को अगर आप गाफ पढ़ेंगे ना गैरिल मग़दूबी, तो ये भी आपकी गलती होगी, बड़ी गलती होगी, क्योंकि आपने पूरा हरफ ही बदल दिया। एक हरफ का दूसरे हरफ से तब्दील करना, यानी गैन को आपने गाफ में तब्दील कर दिया, तो ये होती है बड़ी गलती, और इससे माना भी बाज़ औक़ात तब्दील हो जाते हैं। बात कर लोगी तो एक सूरत हमारे पास ये आ गई, पहली किस्म लहने जली की, कि एक हरफ का दूसरे हरफ से तब्दील हो जाना, चाहे वो तब्दील शुदा हरफ अरबी जुबान का हो या गैर अरबी जुबान का हो या अरबी जुबान का ना हो। बात कर लोगी तो इसकी मिसालें आपके सामने हैं, यानी आपने फॉर एग्जाम्पल वत्तीन पढ़ते ना सूरह 3, वत्तीन वज़्ज़ैतून, लेकिन आपने अगर पढ़ा वत्तीन, आपने ता के बदले में तौ को पढ़ा, तो यह भी बड़ी गलती कहलाएगी, क्योंकि आपने इसका माना तब्दील कर दिया। तीन वत्तीन वज़्ज़ैतून है ना, जैतून और इंजीर की कसम है ना, वत्तीन वज़्ज़ैतून, तीन किसे कहा जाता है? इंजीर को कहा जाता है ना, इंजीर आपने खाया होगा, एक फल होता है, तो वत्तीन इंजीर, और आपने वत्तीन यहां पर लगा दिया, तो तौ और ता में अगर आपने फर्क नहीं किया तो यह आपकी बड़ी गलती कहलाएगी। तो सबसे पहली जो किस्म है लहने जली की वो क्या है? एक हरफ का दूसरे हरफ से तब्दील करना। क्लियर होगी बात? चलिए थोड़ा सा इसको शॉर्ट कर देते हैं। चलिए हो गया। उसके बाद दूसरी किस्म हमारी आती है मुतहर्रिक को साकिन और साकिन को मुतहर्रिक कर देना। ठीक, मुतहर्रिक को साकिन और साकिन को मुतहर्रिक करना, यानी आसान लफ्जों में मुतहर्रिक यानी मुतहर्रिक या मुतहर्रिक नहीं लिखेंगे, हरकत, हरकत में गलती करना। अब हरकत में अगर आप गलती करेंगे ना तो उसे माना बिगड़ जाएगा, यानी आपने हरकत अगर तब्दील कर दी। फॉर एग्जांपल आप पढ़ रहे हैं सूरह फातिहा की आयत, क्या पढ़ते हैं? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, आपने अगर अनअमता पढ़ा तो ठीक पढ़ा, क्योंकि अनअमता के ता के ऊपर जबर है ना, यानी तूने इनाम अता किया उन पर। लेकिन अगर आप पढ़ेंगे अनअमता अनअमतु, तो अगर आपने ता के ऊपर पेश लगा दिया ना तो आपने ये इनाम मंसूब किसकी तरफ किया? यानी मुतकल्लिम का सेगा, यानी मैंने इनाम अता किया, तो शिर्क भी हो गया ना इसके अंदर। अल्लाह ने इनाम अता किया, आप क्या कह रहे हैं? अनअमतु, मैंने इनाम अता किया, तो इस जबर और पेश की वजह से माना तब्दील हो गया, हरकत आपने तब्दील कर दी, तो ये आपकी लहने जली कहलाएगी, और इस तरीके से कुरान पढ़ना हराम भी है और नमाज आपकी फासिद भी हो जाएगी, क्योंकि आपने तो शिर्क किया नमाज के अंदर। ठीक है ना? तो आप अगर मुतहर्रिक को साकिन करेंगे और साकिन को मुतहर्रिक करेंगे, यानी फॉर एग्जाम्पल कोई हरफ साकिन है, यानी किसी हरफ के ऊपर सुकून है, जज्म है, आपने उसको जबर दे दी, यानी आपने उसको फतहा दे दी। फॉर एग्जांपल हमारे पास सूरह कहफ की आयत नंबर 99 है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व तरकना बअदहुम यौमइज़िन यमूजु फी बअदिन व नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़जमअनाहुम जमआ, तो वहां पर आखिर में है जमआ, मीम के ऊपर सुकून है, लेकिन अगर आप मीम के ऊपर जबर लगा देंगे, मीम मफ्तूह बना देंगे उसको, तो क्या हो जाएगा? तो ये आपका लहने जली के अंदर आएगा। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये आयत करीमा मौजूद है, इसको आप इंशाल्लाह आप देख लीजिए। ये देखिए, ये सूरह कहफ की आयत नंबर 99 है। अगर आप पहले ऐसे पढ़ेंगे ना, वतरकना बअदहुम यौमइज़िन यमूजु फी बअदिन व नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़जमअनाहुम जमआ, तो आपने सही पढ़ा। क्यों? क्योंकि आपने मीम पे सुकून को देखा, तो आपने जमआ, जी मीम जबर जम, आइन अलिफ दो जबर अन, जमआ। क्लियर हो गया? लेकिन अगर आप ऐसे पढ़ेंगे वतरकना बअदहुम यौमइज़िन यमूजु फी बअदिन व नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़जमअनाहुम जमआ, तो आपने अगर जमा पढ़ा ना तो ये आपकी लहने जली के अंदर आएगी।
اصل لفظ تھا جمع، تو آپ نے جمع، میم کے اوپر سکون تھا تو آپ نے زبر لگا دیا، فتحہ دے دیا، تو آپ نے تبدیل کر دیا نا، حرکت کو چینج کر دیا. اسی لیے یہ ہماری جو دوسری صورت ہے متحرک کو ساکن اور ساکن کو متحرک کرنا، یہ بھی بڑی غلطی ہے. ٹھیک ہے جی، اس سے بھی آپ کو بچنا ہے. وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا. اس روز ہم ان کو چھوڑ دیں گے کہ روئے زمین میں پھیل کر ایک دوسرے میں گھس جائیں گے اور سور پھونکا جائے گا تو ہم جو ہے نا، ہم سب کو جمع کر لیں گے. کلیئر ہوگی بات؟ تو انشاءاللہ اس طریقے سے آپ یہ ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ہماری تھی دوسری صورت. کلیئر ہوگی بات؟ تو متحرک کو ساکن اور ساکن کو متحرک کرنا، یہ چیز آپ نے بالکل نہیں کرنی ہے، اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے. کلیئر ہوگی بات؟ اچھا، اس کے بعد ایک اور صورت ہماری آتی ہے کہ کسی حرف کا حذف کر دینا. فار ایگزامپل آپ کوئی حرف پڑھ رہے ہیں نا، کہ آپ کسی حرف کو حذف کر رہے ہیں. حذف کرنے سے کیا مراد ہے کہ آپ نے کسی حرف کو یا تو حذف کر دیا یا تو اضافہ کر دیا. ٹھیک ہے نا؟ جیسے میں آپ کو یہ لکھوا دیتا ہوں. چلے نمبر 3، کسی حرف کا اضافہ کرنا یا کسی حرف کو حذف کرنا. حذف کرنے سے مراد ہوتا ہے کہ اس کو سکپ کر دینا، کسی حرف کا اضافہ کر دینا یا کسی حرف کا حذف کر دینا. یہ ہماری تیسری صورت ہے. فار ایگزامپل آپ کوئی آیت پڑھ رہے ہیں، جیسے سورہ فاتحہ لے لو یا کوئی بھی صورت، آپ کو جو مرضی ہو قرآن کے اندر کوئی سا بھی ٹکڑا آپ لے لو. آپ کوئی آیت پڑھ رہے ہیں جیسے الحمدللہ رب العالمین، اگر آپ الحمد کو الحمدو پڑھیں گے نا، کھینچیں گے، اس کو لمبا کھینچیں گے، تو یہ آپ کی کیا ہو جائے گی؟ بڑی غلطی ہو جائے گی. فار ایگزامپل ہمارے پاس سورہ فاتحہ موجود ہے، ٹھیک ہے نا، اس کو آپ دیکھ لیجئے، دیکھیں غور سے دیکھیے گا. یہاں پر ہے الحمدو، یعنی دال کے اوپر پیش ہے تو ہم اس کو سنگل حرکت سے ادا کرتے ہیں نا، الحمدللہ پڑھتے ہیں نا. لیکن اگر کوئی پڑھے گا الحمدو، اس واو کو بڑھا دے گا، یا اسی طریقے سے نعبدو ہے، نعبدو، اکثر عموماً ہم دیکھتے ہیں نا کہ نعبدو کے اندر عموماً لوگ غلطیاں کرتے ہیں، وہ نعبدو پڑھتے ہیں. میں نے سنا ہے، میں بہت بار یہ چیزیں سن چکا ہوں کہ ایک مسجد میں گیا تھا ایک بار نماز پڑھنے، غالباً جمعے کی نماز پڑھنے گیا تھا، تو بزرگی نماز پڑھا رہے تھے، لیکن انہوں نے کیا پڑھا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. وہ کھینچ رہے تھے زیادہ، وہ مد کر رہے تھے. حالانکہ نعبدو نہیں کرنا، یہ بڑی غلطی ہے، کیونکہ آپ یہاں پر دیکھیں نون عین زبر نا، با پیش بو، دال پیش دو، نعبدو، یہاں پر آپ کے 4 حروف ہیں اور اوپر حرکات بھی آپ کی 3 ہی ہیں، زبر اور 2 پیش آ رہے ہیں. لیکن آپ وہاں پر ایک اور واو ساکن کو ایڈ کر رہے ہیں، ایک اور واو ساکن کو ایڈ کر رہے ہیں، یعنی آپ کسی حرف کو اضافہ کر رہے ہیں، بڑھا رہے ہیں کسی حرف کو، تو یہ بھی آپ کی بڑی غلطی مانی جائے گی. اسی طریقے سے کسی حرف کو حذف کر دینا. فار ایگزامپل آپ پڑھیں گے، جیسے یہاں پر ہے مالک یوم الدین، یا کوئی سا بھی ہے، جیسے نستعین میں آپ پڑھے گا نتعین، نتعین. فار ایگزامپل ایاک نعبد و ایاک نتعین، سین کو نہیں پڑھے گا، فار ایگزامپل حذف کر دے گا، تو یہ بھی آپ کی بڑی غلطی ہوگی. ویسے تو یہ غلطی کوئی نہیں کرتا، حروف تو ہم سب پڑھ لیتے ہیں، لیکن ہماری غلطی یا تو مفخم میں یا مرقق میں یا صفات عارضہ میں یا صفات لازمہ میں ہوتی ہیں. یہ غلطیاں ہماری ہو جاتی ہیں. بہرحال حذف ہم نہیں کرتے. جیسے اہدنا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، مستقیم نہیں پڑھ سکتے، مستقیم تو ہر کوئی پڑھتا ہے. بہرحال یہ ایک جو ہے ایک رول ہے کہ اگر کوئی حذف کرے گا تو یہ بھی آپ کی بڑی غلطی مانی جائے گی. بات کلیئر ہوگی؟ تو یہ کیا تھا ہمارا؟ یہ تھا ہمارا لحن جلی، اور اس کی جو 3 صورتیں ہم نے یہاں پر آپ کے سامنے بیان کی. الحمدللہ آپ نے ان تمام صورتوں کو دھیان میں رکھا ہوگا. ٹھیک ہے جی، چلے اس کے بعد ہمارا کیا آتا ہے؟ یہ لحن جلی ہمارا مکمل ہو گیا. چلے اس کو میں مٹا دیتا ہوں. اس کے بعد ہمارا آتا ہے لحن خفی. لحن خفی کو انشاءاللہ اب میں تھوڑا سا ایلابریٹ کرتا ہوں. لحن خفی سے مراد کیا ہے بھائی؟ یعنی پوشیدہ اور مخفی غلطی. ٹھیک، یعنی پوشیدہ اور مخفی غلطی. پوشیدہ سے مراد ہوتا ہے یعنی چھپی ہوئی غلطی، مخفی سے مراد ہوتا ہے یعنی خفیہ، چھپی ہوئی، یعنی جو صرف ماہرین فن ہی محسوس کر سکتے ہیں. یعنی جو ماہر ہوگا نا، ماہر فن یعنی تجوید کا جو فن جس کو ہوگا، یعنی جو قرآن کی تجوید کو جانتا ہو، ٹھیک ہے، جو ماہر ہو، تو وہی اس چیز کو اس غلطی کو پہچان سکتا ہے. عام بندہ جو ہوگا نا، جس کو تجوید کا الف نہیں پتا، وہ سنے گا، اس کو لگے گا بھائی سب صحیح ہو رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا، یہ جو غلطی ہے نا، یہ میں نے جیسا کہ کہا کہ یہ مکروہ ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ بھائی یہ چھوٹی سی غلطی ہے تو چل جائے گا، نہیں، شرعاً اس غلطی سے بچنا مستحب ہے.
اس بات کو یاد رکھے گا، مکروہ ہے یہ، لیکن شرعن اس غلطی سے بچنا کیا ہے؟ مستحب ہے۔ بات کلیئر ہوگی؟ اچھا، لحن خفی جو ہے نا، لحن خفی کا مطلب ہوتا ہے کہ صفات عارضہ میں غلطی کرنا۔ اب صفات عارضہ آپ کی جیسے قلقلہ ہے، اظہار ہے، اقلاب ہے، غنہ ہے، وغیرہ وغیرہ، پھر اس میں وہ ادغام شفوی، اخفاء شفوی، اظہار شفوی، متقاربین، متجانسین، اسی طریقے سے وہ ساری جو آپ کی صفات عارضہ آتی ہیں نا، انشاءاللہ ان کو ہم نے آگے پڑھنا ہے، ان میں غلطی کرنا۔ تو آپ اس کو دھیان میں رکھیے گا، لحن خفی ہوتا ہے صفات عارضہ میں غلطی کرنا، صفات عارضہ میں غلطی کرنا، جیسا باریک حرف کو پر اور پر کو باریک پڑھنا۔ ٹھیک، باریک حرف کو کیا کرنا؟ آپ نے باریک حرف کو پر پڑھا اور پر حرف کو باریک پڑھ دیا، تو یہ آپ کی کیا کہلائے گی؟ لحن خفی کہلائے گی۔ فار ایگزامپل ہمارے پاس آیہ کریمہ، جیسے کوئی سی بھی آیت ہم لے لیں گے، جیسے چلے بھائی ہم یہ سورت دیتے ہیں، سورہ مسد، دیکھیے دھیان میں رکھیے کیا ہے، آپ پڑھیں گے تبت یدا ابی لہب وتب، پڑھا آپ نے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے ما اغنا، اب غین کو اگر آپ گاف بنا دیں گے نا تو یہ بھی آپ کی غلطی کے اندر آتا ہے۔ ٹھیک، گاف تو عربی زبان کے اندر ہے نہیں۔ اسی طریقے سے آپ سیسلا ہے نا، سیسلا میں صاد آپ کا مفخم ہے، پر پڑھا جانے والا حرف ہے، تو آپ پڑھیں گے سیسلا، تو سین پڑھیں گے تو یہ بھی آپ کی کیا کہلائے گی؟ غلطی کہلائے گی۔ ٹھیک ہے جی، اور بعض اوقات یہ غلطی کرنے سے لہنے جلی بھی ہو جاتا ہے، جیسے کہ ہم نے اپنی پہلے دیکھا والتین والزیتون، ٹھیک ہے نا، اسے انعمتا، انعمتو، تو وہ ساری چیزیں ذہن میں رکھنا۔ تو لہن خفی کہتے ہیں صفات عارضہ میں غلطی کرنا، جیسے باریک حرف کو پر پڑھنا اور پر حرف کو باریک پڑھنا۔ اسی طریقے سے ادغام کے مقام پر اظہار کرنا، ٹھیک، یہ بھی لکھ لیجئے، ادغام کے مقام پر اظہار کرنا، یعنی کہیں پر ادغام کرنا تھا تو آپ نے اظہار کر دیا۔ اسی کے اندر دیکھ سکتے ہیں، جیسے یہاں پر ہے، یہ دیکھیں تبت یدا ابی لہب وتب، اب دیکھیں با کی نیچے کیا ہے؟ دو زیر ہے اور اس کے بعد واو مشدد ہے، نون ساکن اور تنوین کے بعد جب یا میم نون واو یہ چار آتے ہیں نا تو ادغام مع الغنہ ہوتا ہے۔ حالانکہ ہمارے ادغام کے حروف جو آتے ہیں نا وہ یرملون، یعنی یا را لام میم واو نون، اس میں لام اور جو ہے نون کا بھی دخل ہوتا ہے، لیکن اس کو ہم رکھتے ہیں بغیر گنہ کے، وہ انشاءاللہ ہم آگے دیکھیں گے۔ لیکن جو چار حروف ہمارے آتے ہیں نا ادغام کے، یا میم نون واو، یمنو جسے ہم کہتے ہیں، ٹھیک، یہ آپ کے غنہ کے ساتھ ہوتے ہیں، اور لام اور را جو ہے نا وہ بغیر گنہ کی بھی ادا ہوتے ہیں۔ تو تبت یدا ابی لہب، تو یہ آپ نے بیوں جو کیا نا، یہ آپ نے کیا کیا؟ ادغام کیا، یعنی آپ نے تنوین کو آگے واو مشدد کے ساتھ مرج کر دیا، آپس میں ان کو ملا دیا، مدغم کر دیا، تو یہ بن گیا لہبیوں۔ تو اگر آپ کوئی پڑھے گا تبت یدا ابی لہب وتب، لہب بن پڑھے گا، تو بن اگر آپ نے پڑھا تو آپ نے ادغام کی جگہ پر کیا کر دیا؟ اظہار کر دیا، تو اس غلطی کو کہا جائے گا، یہ چھوٹی غلطی ہے لیکن مکروہ ہے، اس کو لحن خفی کہا جائے گا۔ اسی طریقے سے کہیں پر آپ نے اخفا کرنا ہو اور اخفا کی جگہ پر آپ نے کیا کر دیا؟ اظہار کر دیا، ٹھیک، اخفا کے مقام پر اظہار کرنا، ٹھیک۔ فار ایگزامپل جیسے ہمارے پاس ہے، یہ دیکھیں یہاں پر سیصلا نارن ہے نا، اگر ہم یہاں پر نارن پڑھیں گے نا، کیا صحیح پڑھیں گے؟ نہیں، کیونکہ را الف دو زبر رن ہے نا، اس کے بعد آپ کا ذال آ رہا ہے، اور ذال جو ہے نا یہ آپ کا حروف اخفا میں سے ہے، تا ثا جیم دال زا را زا سین شین صا ضا طا ظا فا قاف کاف لام میم نون، سوری، تا ثا جیم دال زا را زا سین شین صا ضا طا ظا فا قاف کاف، تو یہ آپ کے 15 حروف آتے ہیں جو حروف اخفا میں سے ہے۔ اچھا، اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ دو زبر کے بعد ذال آ رہا ہے حروف اخفا کا، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سیصلا نارن، تو آپ نے ناک کے بانسے میں آواز کو ادا کرنا ہے، غنہ کی آواز نکالنی ہے، تو نارن، تو اگر آپ کوئی پڑھے گا سیصلا نارن ذات لہب تو غلطی ہے، کیوں؟ کیونکہ آپ نے یہاں پر رن نہیں پڑھنا، کیوں؟ کیونکہ آگے ذال آ رہا ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے جیسے کہیں پر اظہار کرنا تھا تو آپ نے اخفا کر دیا، فار ایگزامپل یہاں پر ما اغنا عنہ، عنہ ہے نا، نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے حروف حلقی میں سے، تو یہاں پر اظہار کرنا ہے، نون کو ظاہر کرنا ہے۔ لیکن اگر کوئی پڑھے گا ما اغنا عنہ مالہ،
تو یہ بھی غلطی ہے، چھوٹی غلطی ہے لیکن غلطی ہے بہرحال۔ تو اس طریقے سے یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ نے سمجھ لینی ہے، ٹھیک؟ تو کہیں پر ادغام کے مقام پر اظہار کر دیا، اظہار کے مقام پر اخفا کر دیا، یا اظہار کے مقام پر اقلاب کر دیا، تو یہ جو ساری چیزیں جو قواعد ہیں صفات عارضہ، تو اگر یہ چیزیں آپ کر رہے ہیں تو اس کو ہم لحن خفی کہیں گے، اور اس سے بچنا لازم ہے۔ اگر آپ اس غلطی سے بچیں گے تو لحن جلی سے بھی آپ خود بخود بچیں گے، ٹھیک ہے جی؟ اچھا، اب اس غلطی سے کیا ہوتا ہے، یہ جو لحن خفی والی غلطی ہے نا، یعنی جو صفات عارضہ میں، یعنی اخفا، اظہار، اقلاب، ان میں غلطیاں کرنا، زبر زیر پیش کی بات الگ ہے۔ اخفا، اظہار، اقلاب، ان میں اگر غلطی ہو جائے گی نا تو معنی تو نہیں بگڑیں گے، معنی نہیں بگڑے گا۔ یعنی فار ایگزامپل آپ نے پڑھا تبت یدا ابی لہب و تب، معنی نہیں بگڑے گا، لیکن قرآن کی جو رونق ہے نا اس میں یہ خلل ڈالے گی، یعنی اس کی خوبصورتی، اس کے حسن کو ختم کر دے گی۔ کلیئر ہوگی بات؟ اگر آپ یہ غلطی کریں گے نا تو یہ غلطی قرآن کے حسن کو، قرآن کی خوبصورتی کو ختم کرے گی، کیونکہ آپ قرآن کو خوبصورتی سے پڑھتے ہیں نا، کیونکہ یہ جو مدات آپ قرآن میں دیکھتے ہیں نا، یہ جو مد ہوتی ہے جیسے تبت یدا، یہ جو منفصل ہے یہاں پر، تو یہ مد کیا ہوتی ہے؟ یہ خوبصورت کے لیے ہوتی ہے، یہ مدات خوبصورتی کے لیے ہوتی ہیں۔ کلیئر ہوگی بات؟ اسی طریقے سے لہب و تب، اب دیکھیے یہاں پر ادغام ہو گیا، تنوین کسرہ کے بعد آپ کا واو مشدد آ گیا، تو ایک لہب و تب، اب ایسے پڑھ کر دیکھو تو ایک ترنم جیسا بنتا ہے نا، تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا، کرتے نا تو یہ ایک ترنم بھی بنتا ہے اس سے، اور خوبصورتی پیدا ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ یہ ساری چیزیں چھوڑ دیں گے تو پھر آپ قرآن پڑھ کے دیکھو، جیسے تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب، ذاتا، اگر آپ ذاتا پڑھیں گے، ذاتا نہیں پڑھیں گے، میں آپ کو یہ کس طریقے سے پڑھ رہا ہوں، لحن خفی جیسے کر رہا ہوں میں، سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ تو دیکھیں میں نے اس کو کیسے پڑھا، میں نے وہ اس میں رونق کا خیال نہیں رکھا، خوبصورتی کا خیال نہیں رکھا۔ تو یہ اگر آپ ایسے قرآن پڑھیں گے نا تو وہ قرآن پڑھنے میں مزہ نہیں آئے گا، پھر انسان تبھی جو ہے نا قرآن کو چھوڑ دیتا ہے۔ قرآن ہم کیوں کم پڑھتے ہیں، لوگ کیوں قرآن کو چھوڑ رہے ہیں، پڑھتے نہیں، کیونکہ ان کو مزہ نہیں آ رہا پڑھنے میں۔ مزہ تبھی آئے گا جب تجوید کو صحیح طریقے سے پڑھو گے، قرآن کو صحیح طریقے سے جب پڑھو گے نا تو آپ کی آواز بھی خود بخود بنے گی انشاءاللہ۔ لیکن جب آپ نے محنت ہی نہیں کی، جب کوشش نہیں کی پڑھنے کی، تو انشاءاللہ ہم نے یہ کورس آپ کے لیے بنایا ہے، انشاءاللہ بالکل آسان کر کے پڑھایا جائے گا۔ تو آج الحمدللہ ہم نے لحن کے بارے میں جان لیا، امید کرتا ہوں لحن کا ٹاپک پورا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس سے پہلے بھی میں نے لحن آپ کو پڑھایا ہے، لیکن یہ ہمارا پہلا ٹاپک تھا، اس کے بارے میں بات ضروری کرنی تھی۔ انشاءاللہ مزید آگے ہم جو ٹاپکس لائیں گے ان میں بھی انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا انشاءاللہ۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ٹیلی گرام چینل پہ جوائن نہیں کیا ہمیں، تو اس پہ انشاءاللہ جوائن کر لیجئے، اور ہمارے انسٹاگرام پہ ہمیں فالو کیجئے، اس پہ بھی آپ کو اچھے اچھے اپڈیٹس ملتے ہیں، ریلز ملتی ہیں انشاءاللہ، اس کو آپ دیکھیں اور انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں ریلز کے ذریعے سے۔ اچھا، ٹیلی گرام کی بات کر رہا تھا میں کہ ٹیلی گرام کی جو لنک ہے انشاءاللہ ڈسکرپشن میں مل جائے گی، یا کومنٹ باکس میں پن والی کومنٹ ہوگی اس میں مل جائے گی، تو اس پہ آپ جا کے جوائن کیجئے، کیونکہ اس کلاس کو دیکھنے کے بعد آپ کو انشاءاللہ PDF جو ہے نا اس ٹیلی گرام چینل میں مل جائے گی، اور انشاءاللہ آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے ایزیلی آپ اپنے فون میں رکھ سکتے ہیں، یا آپ کاپی بنانا چاہے تو آپ کاپی بنا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، تو مجھے اجازت دیجیے، ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے، رہنما